अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। इस वक्त खान साहब ने 22 मार्च को मीनार पाकिस्तान पर जलसे करने का ऐलान कर रखा है और साथ ही साथ उन्होंने जो जमान पार्क में सर्च ऑपरेशन किया गया और उसके साथ साथ जो उनकी एटीसी में पेशी थी उसके दौरान जो सूरत हाल पैदा हुई उस सूरत हाल को सामने रखते हुए उन्होंने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने का फैसला करने के साथ साथ जो इस्लामाबाद के पुलिस ऑफिशल्स हैं उनके खिलाफ भी मुकदमात जो हैं वो दर्ज करने का ऐलान कर रखा है। अब सूरत हाल किस तरफ जाएगी, लेकिन इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन को गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब हुकूमत की जानिब से भी ब्रीफिंग दी गई है दोनों सूबों में इंतखाबात के हवाले से। और उस ब्रीफिंग में एक बार फिर जो फाइनेंशियल एक क्राइसिस है मुल्क में, उसके साथ साथ अमन अमान की सूरत हाल से मुतल्लिक अपने खदशात का इजहार किया गया है और ये भी कहा गया है कि खैबर पख्तूनख्वा में पैसों का इशू तो है ही है, लेकिन अमन अमान की जो सूरत हाल है वो बेहतर नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने जो रिसेंटली हमले हुए हैं, जो जवान वहाँ पर शहीद हुए हैं, उनका भी इलेक्शन कमीशन के सामने रखा है और ये कहा है कि इस तमाम सूरत हाल को सामने रखते हुए ये नहीं कहा जा सकता कि इंतखाबात जो हैं वो बर वक्त हों या उनको डिले किया जाए। ये तजवीज़ जो है वो रखी गई है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने तारीख भी दी, लेकिन हमने देखा कि उसके बाद उनका एक और बयान सामने आया कि अभी भी मुश्किलात जो हैं वो दरपेश हैं। दूसरी जानिब अगर देखें तो दो सूबों में इंतखाबात का मामला तो है ही है, लेकिन जो सेंसस का एक इशू है उसमें भी MQM हो या पीपल्स पार्टी, उनके भी तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो सामने आ रहे हैं। अब सूरत हाल जो है वो किस तरफ जाएगी, इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा ताज हैदर साहब और सायरा बानो जो GDA की रहनुमा है और जमशेद इकबाल चीमा साहब तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमें ज्वाइन करेंगे। इस वक्त जो खान साहब ने कुछ ही देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उसके साथ साथ उन्होंने 22 मार्च को, जैसे हमने जिक्र किया, कि मीनार पाकिस्तान पर जलसे करने का ऐलान भी कर रखा है। तो हम बात करेंगे जमशेद इकबाल चीमा साहब से। बहुत शुक्रिया सर। ये बताएं कि अब 22 मार्च को आप मीनार पाकिस्तान पर जलसे करने का ऐलान तो कर रखा है, लेकिन साथ ही साथ आपको कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी है और उसमें खान साहब ने भी उन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है कि शायद हुकूमत आपको जलसा करने की इजाज़त ना दे। तो काउंटर स्ट्रेटजी फिर PTI की क्या होगी वहाँ पर? इस वक्त यू कैन से कि डे टू डे बेसिस पे चीजें हो रही हैं या आवर टू आवर हो रही है कि गवर्नमेंट उतरी हुई फाशिज्म पे, तशद्दुद पे, जुल्म और ज्यादती पे। जुल्म, ज्यादती, तशद्दुद जो गवर्नमेंट कर रही है उसका यू कैन से कि कभी जुल्म का अर्ली प्लान तो नहीं होता। हमने जुल्म का जवाब जुल्म से नहीं देना, अमन से देना है। और उसका आप कह लें कि तशद्दुद जो है या जो यू कैन से आंसलाट है गवर्नमेंट का, वो कितना शदीद है या कितना आप कह लें कि ये डिपेंड करता है। सो काउंटर स्ट्रेटजी तो ये है, जो कम्युनिकेशन है अपने अवाम के साथ हमें रखना है। उसमें तो कोई दो राय नहीं, वो हमने करना है और उसमें उसे पीछे हटने को तैयार नहीं है। बाकी डिपेंड करता है कि ये गवर्नमेंट की स्ट्रेटजी क्या है। आज जो इतला मिल रही है वो ये है कि गवर्नमेंट इस वक्त हमारे वर्कर्स को उठा रही है, हमारे जो हम लोगों को उठा रही है। लिस्टें बनी हुई थी अभी, मतलब मेरे हल्के से 4 लोग अभी तक करके गिरफ्तार हो चुके हैं जो हम लोग थे। सो आज ज्यादा इतलात आ रही है। तो ये गवर्नमेंट जो है कोई गैर जमहूरी गवर्नमेंट है, कोई डिक्टेटरशिप की कोई बिगड़ी हुई शक्ल है या डिक्टेटरशिप और क्रिमिनल का एक कह रहे गठजोड़ जो है वो इस वक्त मार्केट में या एक सियासत में इस मुल्क पे क्रिमिनल्स का कब्जा इस वक्त हुआ हुआ है। अब क्रिमिनल के कब्जे को हम अमन से हमें छुड़ाना है, सब्र से छुड़ाना है। हमने इनके मुकाबले में तशद्दुद को नहीं आने देना, वरना तशद्दुद तो जितने भी लोग आए वो पहाड़ों से आए या कबायली इलाकों से आए या जंगलों से आए, वो तो उन लोगों की पिच बनती है जो गैर जमहूरी लोग हैं, गैर जमहूरी कुव्वतें जिनके पास गन है, वो तो उनकी पिच है। हमारी पिच ये नहीं है, हमारी पिच जमहूरी है। लेकिन सर हुकूमत तो कह रही है कि जो आपके साथ लोग हैं उनके पास भी असला है और वो भी कुछ लोग तो वो हैं जिनका ताल्लुक जो है वो शायद हुकूमत का ये दावा है कि कलअदम तंजीमों से भी है। देखें, वो तो उनके नाम होंगे ना, कोई उनकी तादाद होगी। फिर यहाँ 50 कैमरे लगे हुए पिछले 2 महीने से। 2 महीने में 50 कैमरे अगर कोई बंदा तलाश नहीं कर सके, ऐसी गन तलाश नहीं कर सके, कोई पिस्तौल तलाश नहीं कर सके, गोली तलाश नहीं कर सके, कोई बम तलाश नहीं कर सके, फिर ये है कि 4 दीवारी करा दी, चादर और 4 दीवारी काफल तो एक पामाल करके तो फिर वो काम नहीं कराया। फिर वो जगह सर्च की तो उसमें कुछ नहीं आया, स्वाए आप पहले लोगों के कुछ बिस्कुटों के या जूसेस को, उन्हीं को शराब बनाना पड़ रहा है, उन्हीं को क्या नाम है इनको पेश करना पड़ रहा है, बम पेश करना पड़ रहा है। वो तो बिल्कुल ही कहीं भी नहीं है ना। हमारी ताकत ही इस वक्त हमसे जो गवर्नमेंट सबसे ज्यादा परेशान है वो यह है कि हम दलील पे बिलीव कर रहे हैं, आइन और कानून की बात कर रहे हैं, रूल ऑफ लॉ की बात कर रहे हैं, सिविल सुप्रीमेसी की बात करते हैं। हम इनको कोई ऐसा बहाना भी नहीं दे रहे कि जिसकी बुनियाद पे ये
کوئی ایسی حرکتیں کریں اور اس ملک میں کوئی راستہ ملے تشدد کو، اس ملک میں کوئی راستہ ملے خانہ جنگی کو، ملک میں کوئی راستہ ملے لڑائی کو، ہم وہ کام نہیں کرنا چاہ رہے، نہ کر رہے ہیں۔ دوسرے عمران خان سب سے زیادہ لا ابائڈنگ لیڈر ہے پاکستان کی تاریخ کے۔ قائد اعظم کے پاس سب سے زیادہ لا ابائڈنگ جو لیڈر اگر دیکھیں تو وہ عمران خان ہے، لہٰذا ان کی سربراہی میں تو چیزیں سوچو نہیں نا، تو گورنمنٹ ہم سے زیادہ پریشان بھی اس لیے ہے۔ لیکن چیمہ صاحب لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اگر عدالت نے بلایا ہے تو پھر خان صاحب کو خود پیش ہونا چاہیے؟ کارکنان کی جو بڑی تعداد ہے وہ نہیں ہونی چاہیے؟ خود آپ کو خان صاحب کی سیکیورٹی کے حوالے سے کئی خدشات ہیں۔ دیکھیں خدشات جو ہیں یہ تو بدقسمتی ہے نا کہ ریاست کا کام ہے لوگوں کی حفاظت کرنا، جان اور مال کی حفاظت کرنا۔ ریاست اگر حملہ کر دے پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر پہ، سابق وزیر اعظم پہ، ریاست اگر حملہ کر دے تو پھر یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کتنی بڑی بدقسمتی ہے۔ پھر اس حملے کو میں آپ کو پتہ ہے ہم نے کن لوگوں کو نامزد کیا ہوا ہے، اور جن لوگوں کو نامزد کیا ہے ہم نے ان لوگوں کو آگے دیکھیں تو انہیں لوگوں نے یو کین سے کہ جس طرح کور اپ کیا ہے ریاست نے ایک اتنے بڑے جرم کو جس طرح کور اپ کیا ہے وہ بھی آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ اگر ریاست جرم کو قتل کی واردات کو کور اپ کرے تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ مطلب ریاست کس قسم کی ہے۔ لہٰذا ہمیں آپ میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں اطلاعات بھی ہیں، انفارمیشن بھی ہے کہ ریاست چاہ رہی ہے کہ عمران خان کو پکڑے، اس کی توہین کرے اور ثابت کرے کہ یہ یو کین سے کہ ناقابل تفسیر نہیں ہے، تشدد کرے، اور پھر اس میں یو کین سے کہ قتل و غارت کہہ لیں کہ یہ ان کو ایلیمینیٹ کرنے کی، کیونکہ ریاست ٹوٹلی ان پاپولر ہے، پارٹی ان پاپولر ہیں، ہمارے مخالفین ان پاپولر ہے، وہ نہیں سمجھتے کہ ووٹ کی طاقت سے وہ ہمیں ہرا لیکن رانا ثناء اللہ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ریاست نے جب فیصلہ کیا خان صاحب کو گرفتار کرنے کا تو پھر ٹائم نہیں لگے گا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ ریاست گرفتار کرنے کی کوشش کر رہی ہے لیکن کر نہیں پا رہی؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ بات بھی فضول ہے، یہ بات بھی فضول ہے کہ ہم ریاست رانا ثناء اللہ کی دھمکیوں کا جواب جو دھمکیوں سے دیں، لیکن بہرحال یہ بڑی سیریس بات ہے کہ رانا ثناء اللہ کی کیا، میں کہتا ہوں رانا ثناء اللہ کی بات کیا ہے، رانا ثناء اللہ ایک خود کرمنل آدمی ہے، کرمنل ہے، اور جس نے ماڈل ٹاؤن کا واقعہ کیا، جلیانوالہ باغ کی طرح کا اس میں ان کے خلاف ثابت ہوا نہیں ہے، لہٰذا اس وقت ساتھ انہیں سپورٹ وہ بھی حاصل ہے، کیا نام ہے یہ جو یو کین سے کہ ان کی بھی سپورٹ حاصل ہے، دولتکاروں کی بھی سپورٹ حاصل ہے، تو یہ بدترین دور ہے پاکستان کی سیاست کا، یہ پاکستان کی ریاست کا یہ بدترین دور ہے کہ جن لوگوں نے حفاظت کرنے کی وہ حملے کر رہے ہیں۔ تو ہمیں اس ریاست پہ جو اس وقت موجود ہے یہ غیر لوگ ہیں، ان پہ اعتبار نہیں ہے، ان کا نامزد ہم نے پرچہ دیا ہوا ہے، ایف آئی آر دی ہوئی ہے، تو پھر ہم اپنی سیکورٹی کو ضرور انشور کرنا چاہتے ہیں کہ سیکورٹی یو کین سے کہ عمران خان کی جان ان سے بچا سکیں، یہ سفید دن میں کوئی اٹیک نہ کرے عمران خان پہ، تو یہ ہمارا حق ہے، اور میں سمجھ بڑا جائز حق ہے کہ جو کام ریاست نے کرنا تھا وہ ہم کرنے کی ہمیں خود کرنا پڑ رہا ہے، یہ ایک بیڈ لک ہے، یہ بات قسمتی ہے، لیکن جو کام ریاست نے کرنا تھا وہ ہمیں خود کرنا پڑ رہا ہے۔ چیمہ صاحب جو کل آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد پولیس نے یہ کل دعویٰ کیا تھا کہ سب سے پہلے جو شیلنگ تھی وہ تحریک انصاف کی جانب سے کی گئی تھی اور عدالت کے مین گیٹ پر جو ہے وہ شیل آ کر گرے تھے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ شیلنگ پی ٹی آئی کی جانب سے نہیں کی گئی؟ دیکھیں میں وہاں موجود تھا، ہم شیلنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم ریاست تو نہیں ہے کہ ہمارے پاس گن ہو، ہم ریاست تو نہیں ہے کہ ہمارے پاس ٹیئر گیس جو ہے وہ ہو، یہ تو بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ کیمیکل ویپن استعمال کر رہے ہیں جو جرمنوں نے یا فرانسیسیوں نے استعمال کی 1914 میں یا 1915 میں پہلی بار جو آپ کہہ لیں کہ کیمیکل ویپن استعمال ہوئے، یہ کیمیکل ویپن استعمال کر رہے ہیں یہ جو اس وقت رانا ثناء اللہ یا ایک فسطائی گورنمنٹ جو ہے یہ کیمیکل ویپن پہ استعمال کر رہی ہے، تو ہم تو نہیں کر سکتے استعمال کہ اگر پرائیویٹ اگر جائز نہیں ٹھیک ہے گن ہونا، یہ ٹیئر گیس کے شیل فائر کرنے والی گن، تو جو اسلحہ ہو یا جو آپ کہہ لیں ویپن پرائیویٹ کمپنی کو یا پرائیویٹ بندے کو انڈیویجول کو الاؤ نہیں ہے، وہ ہمارے پاس کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ سر کہہ رہے ہیں کہ شاید جی بی پولیس آپ کے ساتھ ہے، اس لیے جی بی پولیس کے جو لوگ ہیں وہ آپ کہہ لیں کہ ان کے پاس اپنے وزیر اعلیٰ کے لیے گن تو ہو سکتی ہے، اس کا وہ فائر ہو تو ضرور بتائیں ہمیں، ان کے پاس آنسو گیس کا شیل نہیں ہو سکتا، آنسو گیس والی گن تو ان کے پاس نہیں ہو سکتی۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ سینکڑوں کیمرے موجود ہیں، سینکڑوں کیمرے میں گورنمنٹ اگر آدھے سے زیادہ میڈیا خریدا ہوا ہو
जगह जगह अपना साथी खड़ा किया हुआ हो, पिछले 50 दिन से यहाँ पे मौजूद हो, अदालत में भी मौजूद हो, अदालत का अपना कैमरा सिस्टम मौजूद हो, तो एक भी कैमरा कोई चीज कैच ना करे तो फिर राणा सनावला और मरियम जो हैं ये झूठे लोगों के कहने से क्या होगा। सायरा बानू साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे अगर बात कर लें। सायरा बानू साहिबा बहुत शुक्रिया। इस वक्त जो सूरत हाल है वो तमाम सूरत हाल से आप वाकिफ़ हैं। हमने देखा कि अब कौमी असम्बली में GDA मौजूद है। इस तमाम सूरत हाल को आप क्या समझती हैं कि GDA किस नज़र से देख रही है और क्या आप समझते हैं कि आगे ये सियासी तनाव तरफ जा रहा है? अस्सलाम वालेकुम जी, पता नहीं ये कौन से लोग बैठे हुए और क्या दिमाग है इनके पास कि जो गलतियों पे गलतियां किए जा रहे हैं और इन्होंने रियासत और आवाम को आमने सामने ला के खड़ा कर दिया है। तो नताइज अच्छे नहीं हैं और मुझे तो ऐसे लग रहा था जो ये ऑपरेशन हुआ था जमान पाक का, कि लग रहा था जैसे अंदर कोई दहशतगर्द छुपा हुआ है और उसको पकड़ने के लिए पूरी हुकूमती मशीनरी और हुकूमत हरकतें आई हुई है। मतलब बिल्कुल भी इसको वो कह रहे ना कि मेरे ख्याल में कि नहीं अच्छी नजर से देखा जा रहा है। और इन सब के अज़ाइम भी आपको पता ही है कि क्या अज़ाइम है। लेकिन वो हुकूमत तो कह रही है ना कि शायद वहाँ पर अंदर से पेट्रोल बम फेंके गए और अंदर से फायरिंग की गई, और उन्होंने कहा कि कुछ लोग जो हैं वो अंदर मौजूद हैं। जी, अंदर से तो ऐसे लग रहा है जैसे वो रॉकेट लॉन्चर, और अभी इन्होंने पानी की टंकी चेक की, शायद उसमें आबदोज भी निकल आए। अभी आप एक सवाल कर रहे थे जिससे मैंने ज्वाइन किया, आपने जीबी पुलिस का पूछ रहे थे। तो क्या जिस वक्त ये सिंध गवर्नमेंट के बिलावल साहब अपना जुलूस लेकर आए थे महंगाई के खिलाफ, तो क्या सिंध पुलिस साथ नहीं थी? और क्या जिस वक्त यहाँ सिंध हाउस में एक बाजार गर्म था, क्या उस वक्त यहाँ पर सिंध पुलिस की सरपरस्ती में नहीं हो रहा था? लेकिन वो तो फिर यहाँ इंतजामिया ने ये इल्ज़ाम तो आयद नहीं किया गया था कि उस जलसे के दौरान कोई शेलिंग हुई, कोई फायरिंग हुई, कोई सिंध पुलिस की जानिब से हुई। अब तो हुकूमत ये दावा कर रही है कि शायद शेलिंग भी जीबी पुलिस ने की है, और जो अंदर से फायरिंग हुई है किसी हद तक वो उसमें भी जीबी पुलिस जो है वो इन्वॉल्व है। देखिए, हुकूमत के तो इतने झूठ पकड़े गए हैं, हुकूमत कुछ भी कह ले। हुकूमत अब यहाँ पर किसी भी जमात का नाम ले ले और कोई किसी भी दहशतगर्द का नाम ले ले कि वो अंदर से बैठ के शेलिंग कर रही है। और आपने कल जो ऑपरेशन हुआ था खान साहब के जाने के बाद उनके घर पे, वो भी आपने देख लिया कि वहां से क्या क्या चीजें बरामद हुई हैं। और पता नहीं, आपको अपनी पुलिस का पता तो है। तो मुझे तो पुलिस की किसी भी बरामद की हुई चीज पर और इन लोगों के बयानात पर किसी पर यकीन नहीं है। यकीन हो तो उसके बारे में कुछ सोचकर आपको उनका जवाब दूं, मतलब ये सब ऐसे ही है। तो चीमा साहब, आपने अभी बताया कि खान साहब ने शायद पार्टी रहनुमाओं को बुलाया है, शायद चीमा साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है। तो सायरा बानू साहब, अभी आप ये तमाम जो सियासी तनाव है आपकी नज़र में, फिर इस सियासी तनाव का हल क्या है? क्या पहले हमने देखा कि हुकूमत जो है वो दावत दे रही थी कि खान साहब मुज़ाकरात करें, बातचीत करें। अब हमने देखा है कि खान साहब कह रहे हैं कि मैं बातचीत करने के लिए तैयार हूं, लेकिन हुकूमत की जानिब से, शायद मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा गया कि वो बैठने के लिए तैयार नहीं है। तो GDA क्या समझती है कि सियासी तनाव को कैसे कम किया जाए? नहीं, देखिए, मसला है वो मिल बैठ के हल होगा। कोई ये खाना जंगी या अवाम और रियासत को एक दूसरे के सामने ला के खड़ा कर देना, ये सब ये जो कल हमने वहां पर भी देखा और उससे पहले जो 2 दिन पहले जमान पार्क में होता देखे, ये इसका हल नहीं है। जो हल है सियासत है। तो सियासी लोगों को एक ही वो कह रहे हैं ना कि एक टेबल पे बैठ के सारे मसाइल का हल ढूंढना पड़ेगा, वरना तो मतलब वही कहते हैं ना कि पता नहीं अब अल्फाज को तोड़ मोड़ के ना कोई पेश कर दे कि 1971 आपके सामने है। और अब कल से जो एक चली हुई है 3 दिन से कि बार बार पश्तून पश्तून पश्तून, पाकिस्तान इस वक्त यकजा हुआ है। यहाँ पर इस वक्त अभी पंजाबी, सिंधी, पठान, बलोची की लड़ाई नहीं है, एक पाकिस्तान की लड़ाई है। तो देखिए, पहले तो एक दहशतगर्द, फिर ये आमिर मीर साहब ने ये जो कहा, मसला समझ नहीं आता। जो निगरान हुकूमत है वो डे टू डे अफेयर को देखती है। ये तो लगता है को पक्का बैठने के लिए जिस किस्म की ये बात हो रही है। भाई 3 माह ये हुआ, आपके सामने सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया हुआ, ये लोग आइन और कानून की बालादस्ती की बात करते हैं। तो आइन में तो है ना, आप इलेक्शन करवा दें, तो आप फिर मिल बैठ के बात कर लें। और भले वो हमारे साथ मौजूद है, अगर उनसे भी बात कर लें। फवाद चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया। सर, ये बताएं कि अभी आपने 22 मार्च मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने का ऐलान कर रखा है। आप तो पहले भी खान साहब की जो सिक्योरिटी है उसके हवाले से खदशात का इजहार करते रहे, फिर आज खान साहब ने भी इस खदशे का इजहार किया है कि शायद हुकूमत आपको इजाज़त ना दे।
تو آپ سمجھتے ہیں کہ 22 مارچ کو جو جلسہ آپ کرنے جا رہے ہیں اس میں کیا آپ کی اسٹریٹجی ہوگی جس سے حکومت پر جو ہے وہ آپ دباؤ ڈال سکیں؟ لیکن یہ بات یہ ہے کہ یہ حکومت پہلے بہت دباؤ میں ہے. ابھی تو صرف دیکھنا یہ ہے ہم حکومت پر دباؤ نہیں ڈالنا چاہ رہے, ہم تو پاکستان کو دباؤ سے نکالنا چاہ رہے ہیں. جو اس وقت پاکستان میں لوگوں پہ پریشر ہیں, جو اس وقت پاکستان کی سیاست, آئین اور معاشرت تینوں جو ہے وہ بڑے زیادہ دباؤ میں ہیں, اور اس دباؤ سے نکلنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ پاکستان کے عوام کو فیصلوں کا حق دیں. اگر آپ پاکستان کے عوام سے فیصلوں کا حق چھینتے ہیں جس طرح سے آپ چھین رہے ہیں, تو پاکستان کے اندر جو ایک ابال ہے وہ کسی وقت بھی ایک بہت بڑے سیلاب میں تبدیل ہو جائے گا, سونامی میں تبدیل ہو جائے گا, جس سے بہت نقصان کا اندیشہ ہے. اور ہم اس نقصان سے بچنے کے لیے عام انتخابات کی بات کر رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو مقتدر اعلیٰ تسلیم کیا جائے اور حق فیصلوں کا عوام کو دیا جائے. فواد چودھری صاحب, ہم نے دیکھا کہ آپ نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا جس میں آپ نے کہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب بھی بات کر رہے ہیں مذاکرات کی, وزیر قانون نے بھی بات کی ہے, تو اب ان کو آگے بڑھنا چاہیے اور تاریخ دینی چاہیے اور بتانا چاہیے کہ کہاں پر بیٹھ کے بات کی جا سکے. تو اس حوالے سے حکومت نے مذاکرات کے لیے کوئی رابطہ کیا ہے, یا آپ نے کسی وزیر سے, آپ کے تعلقات بھی ہیں, تو آپ نے کسی سے رابطہ کیا ہے یا کوئی مؤثر جواب ملا ہے تحریک انصاف کو؟ نہیں, کبھی ابھی کسی وزیر نے یا کسی نے رابطہ جو ہے وہ نہیں. اچھا, تو فواد چودھری صاحب جو مذاکرات ہوں گے ان میں خان صاحب خود بیٹھنے کے لیے تیار ہیں؟ یہ تو پارٹیز کے درمیان مذاکرات ہوں گے نا, وہ پارٹیز طے کریں گی کس میں بیٹھنا ہے کس میں نہیں. اچھا, تو فواد چودھری صاحب ابھی آپ نے دیکھا کہ جو زمان پارک میں سرچ آپریشن ہوا یا اس سے پہلے وہاں پر یہ بات کی گئی کہ شاید اندر جو ہیں وہ کچھ دہشت گرد بھی موجود ہیں جن کا تعلق پہلے کالعدم تنظیم کے ساتھ رہا ہے. پھر ہم نے جی بی پولیس کا بھی اپنے پروگرام میں ذکر کیا کہ حکومت یہ دعویٰ کرتی رہی ہے کہ شاید شیلنگ بھی جی بی پولیس کی جانب سے کی گئی ہے اور فائرنگ بھی کی گئی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال تھی اور حکومت کا یہ موقف درست ہے کہ اندر کچھ ایسے لوگ موجود تھے اور جی بی پولیس بھی ان کی بھی انوالومنٹ ہے؟ لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو بغیر تحقیق ایسی بات کرنی ہی نہیں چاہیے, کیونکہ اس سے ایک منافرت پیدا ہوتی ہے جی, اور پاکستان اس وقت افورڈ نہیں کر سکتا. تو آپ جب چینل پہ بیٹھے ہوں تو آپ کا بہت احتیاط سے آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آئی جی پنجاب پہلے ہی جی بی پولیس کی اس طرح سے کسی بات کی وہ تردید کر چکے ہیں, اور اس کے بعد آپ کو اس طرح کی باتیں کرنی ہی. سر, وزیر اطلاعات صاحبہ یہ بات کر چکی ہیں, دیگر جو رہنما جو وزراء ہیں وہ خود اپنی پریس کانفرنس میں یہ بات کر چکے ہیں. وہ کر چکے ہوں, آپ تو نہیں ہے نا وزیر اطلاعات. جی, آپ کو جب آئی جی نے کہا ہے تو آپ کو اپنے سوال میں دونوں ورژنز کو بالکل, تاکہ بیلنس بات ہو. اسی کو کلیئرفائی کرنے کے لیے سر آپ کے سامنے یہ سوال رکھ رہے ہیں کہ صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہو. کلیئر نہیں ہے نا, جب آپ باتیں اس طرح کی کریں گے, نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, میں آپ کو سینسٹیوٹی جو ہے نا پوائنٹ کی وہ بتانا چاہ رہا ہوں, اگر آپ اس کو سمجھ سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو یہاں تک یہ بات ہے کہ اتنے لوگ سوات سے یا افغانستان کی سرحد سے یہاں پہ پہنچ گئے ہیں, تو یہ کس کا فیلئر ہے؟ یہ تو پھر ایجنسیز کا اور پولیس کا فیلئر ہے. اور اگر وہ یہاں پہ کوئی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ تو پھر ہمارے لیے بھی خطرہ ہے اور عمران خان کے لیے خطرہ ہے, کیونکہ یہاں پہ تو جو سارے لوگ ہیں وہ تو عمران خان اور ہم لوگ تو ملیٹنٹ لوگ تو نہیں ہیں, نہ ہی ہمارے پاس کوئی اسلحہ ہے. ہم تو صرف پروٹیسٹ کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے ہم جو ہے وہ پوری ملک میں پرامن پروٹیسٹ کرتے ہیں. اس میں فیملیز شریک ہوتی ہیں, بچے آتے ہیں, اور ایک پورا ہوتا ہے پی ٹی آئی کا احتجاج بھی. تو یہ اس طرح کی کوئی بات ہماری طرف سے تو نہیں ہوگی. اگر انہوں نے جو پولیس نے اب تک دیکھتے, آپ انفارچونیٹلی چونکہ پیمرا کی اور ادھر ادھر پابندیاں ہیں اور آپ دکھا نہیں سکتے ویژولز, آپ دکھائیں نا پولیس نے کس طرح سے بچوں کو پکڑ کے اندر کیا. 13 سال کے بچوں کو اٹھا کے جیل میں ڈالا گیا ہے, تو 15 سال کے بچوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈالا گیا ہے. لیکن بدقسمتی سے چونکہ پاکستان کا میڈیا اس وقت پریشر میں ہے اور اس کے اوپر بہت پابندیاں ہیں, تو وہ بیچارے دکھا بھی نہیں سکتے آپ لوگ. تو بس یہ اس طرح سے چل. تو فواد چودھری صاحب اگر آپ ساتھ رہیں تو جو پنجاب حکومت کی جانب سے اور گورنر خیبر پختونخوا کی جانب سے الیکشن کمیشن کو بریفنگ دی گئی ہے جن میں انہوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ شاید مشکل ہیں دونوں صوبوں میں, اس حوالے سے ہم بات کریں. لیکن یہاں پر مجھے بریک لیا جا رہا ہے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. فواد چودھری صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. سائرہ بانو صاحبہ سے ہم بات کریں گے. سائرہ بانو صاحبہ, آپ نے فواد چودھری صاحب کی بھی
गुफ्तगू सुनी और अभी जो हम उनके सामने भी ये सवाल रखना चाह रहे थे कि जो इलेक्शन कमीशन को ब्रीफिंग दी गई है ख़ास तौर पर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से, उसमें भी एक बार फिर मुश्किलात का जिक्र किया गया है। तो आप भी ये पहले जिक्र फ्लोर ऑफ दी हाउस कर चुकी हैं कि शायद इंतखाबात मुश्किल हैं, तो आप अब क्या आपको नज़र आ रहा है कि क्या 2 सूबों में इंतखाबात होंगे, या फिर आपकी ये इन्फॉर्मेशन है कि इंतखाबात हुकूमत नहीं करवाने जा रही? जी, अगर 30 अप्रैल की बात करें तो 30 अप्रैल को इंतखाबात नहीं होंगे, और ये मैं अब नहीं, शायद ये मैंने जो पहली दफा कहा था वो जुलाई 2022 में कहा था कि ये इलेक्शन नहीं होंगे, क्योंकि जो इतनी कोशिशों से सारा वो करके वो कह रहे हैं ना कि आपस के दुश्मनों का जो इत्तेहाद हुआ और 13 जमातें जो इकट्ठी हुई हैं, तो वो ऐसे थोड़ी है तो आराम से उसी टाइम पे इलेक्शन करवाने के लिए आए हैं। तो इनका हदफ अभी मुकम्मल नहीं हुआ, तो आके इन्होंने कर लिया था पूरा अपने केसेस वगैरह और ईवीएम और ओवरसीज और ये जितने भी इन लोगों ने करना था वो कर लिया। तो अभी तक इसलिए कि अवाम इनको मुस्तरद कर चुकी है, तो वो कुछ प्लानिंग नहीं हो रही इससे। तो वो जब इन अपने ज़हन से ये लोग समझ लेंगे कि हाँ अब ये इलेक्शन सही है तो करवाएंगे। लेकिन मेरा नहीं, क्योंकि कुछ बाज़ टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट की भी सुन रहे हैं, कौमी उसकी भी टेक्नोक्रेट का सुन रहे हैं, और अगर वो टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट आ भी गई तो ये भी लिख लीजिएगा कि वो लिंगर ऑन करेगी, मतलब वो 6 माह के लिए नहीं आएगी, फिर वो 2 साल के लिए गए, और कुछ इधर उधर की बातें भी सुन रहे हैं। लेकिन आप तो ऐवान के अंदर मौजूद भी हैं, आपके हुकूमत आपसे रब्ता, ऑब्वियसली राजा रियाज साहब जो हैं वो अपोजिशन लीडर भी हैं, तो आपसे रब्ता तो हुकूमत का होगा, उन्होंने कोई बात तो आपके सामने रखी होगी कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है? नहीं जी, सबसे पहले ये है कि जिस तरीके से वो कहते हैं ना कि धज्जियां उड़ाई गई हैं, राजा रियाज साहब उन मुनर्रिफ अरकान के लीडर तो हो सकते हैं, अपोजिशन लीडर हमारे नहीं है, और जो बंदा जलसे में जिनके बैनर्स लगे हुए हों उनकी तस्वीरों के साथ वेलकम किया हो जिन्होंने नून लीग को, उसको आप कैसे अपोजिशन लीडर मान सकते हैं, और कैसे आप समझ सकते हैं कि वो बात करेंगे? वो तो मुतमन्नी है अगली दफा टिकट के, तो उनकी किसी भी बात को कोई इतनी अहमियत नहीं है कि वो किसी को बताएं या इस मसले पर बहस करें। मतलब जीडीए जो है वो राजा रियाज साहब को अपोजिशन लीडर ऐवान में नहीं मानती? हाँ नहीं जी, वो उन 22 मुनर्रिफ अरकान का और नून और पीपी की बी पॉकेट तो हो सकते हैं, ये लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं हो सकते। मुझे कोई एक उनका काम बता दे कि जो एज ए लीडर ऑफ अपोजिशन उन्होंने किया हो, जिनके बैनर जिन्होंने वेलकम में तस्वीर लगी हुई हो नून लीग के लिए, पीडीएम के लिए, आप उसको कैसे लीडर ऑफ अपोजिशन कह सकते हैं? ठीक है, ज़ैगम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ैगम साहब, आप देखें कि खान साहब ने कुछ देर पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें ये जिक्र किया है वो जो पुलिस ऑफिशल्स हैं जिन्होंने शेलिंग की या जो सूरत हाल पैदा हुई उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करवाएंगे, और साथ ही साथ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करने के साथ साथ 22 मार्च को उन्होंने जलसा करने का ऐलान किया है। आप क्या समझ रहे हैं, ये सियासी तनाव जो है आपकी नज़र में ये किस तरफ सूरत हाल जा रही है? सियासी तनाव कम कैसे होगा? देखिए, अगर इमरान खान ये समझते हैं कि किसी पुलिस ऑफिसर ने एक्सेस की है, गैर कानूनी काम किया है, तो उनकी पार्टी का हक है कि वो अदालतों से रुजू करें और जो कानूनी तरीका है उसके खिलाफ इस्तेमाल करें। लेकिन हमें जो वाज़े तौर पर नजर आ रहा है, और जो अदालत ने इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने अपने हुक्मनामे में इससे पहले लिखा, यानी अभी जो इमरान खान तो अभी इस जो तफ्तीश के लिए पुलिस गई है उसकी बात कर रहे हैं कि काफी सारी एक्सेसेस जो हैं और गैर कानूनी काम उनकी पार्टी के लोगों ने किए, ताकत इस्तेमाल की और एक लीगल काम को रोकने की कोशिश की, ये तो वो कह रहे हैं। ये दोनों तरफ लीगल जंग तो चलती रहती है। उन्होंने अपने दुखड़े इस लिहाज से भी सुनाए कि जो वो करना चाह रहे थे इससे पहले पब्लिक गैदरिंग वो नहीं करने दी गई, जुलूस नहीं निकालने दिया, और उन्होंने एक नई डेट अनाउंस की अपने जलसे के लिए। मेरे ख्याल में यहाँ तक तो कोई ऐसी बात नहीं है जो गलत है। इलेक्शन का अनाउंसमेंट हो चुकी है, जलसे जुलूस करना उनका हक है, पब्लिक गैदरिंग करना उनका हक है, गवर्नमेंट को उनको फैसिलिटेट करना चाहिए। लेकिन जो चीज हमें अनकंफर्टेबल कर रही है वो बिहेवियर है जो पीटीआई के जो हजूम है, जो एक मॉब लाइक बिहेवियर उनका है, जो हमने इस्लामाबाद में भी देखा और जो लाहौर में भी नजर आया, जिस तरह वो कानून को हाथ में लेते हुए नजर आ रहे हैं और जिस तरह वो ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे ख्याल में इस तमाम पस मंजर में एक तो वो बात ऐसी है जो परेशान कुन है, और दूसरी बात मैं समझता हूँ
وہ یہ بات پریشان کن ہے کہ جو نگران حکومتیں ہیں جن کو صرف الیکشن کرانے کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، لگتا ہے کہ الیکشن سے زیادہ اس وقت ان کی دلچسپی جو ہے وہ پی ٹی آئی کو قابو کرنے میں ہے۔ تو سائرہ بانو صاحبہ، آپ یہ دیکھیں کہ خان صاحب نے ابھی یہ کہا ہے کہ وہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم نے فواد چودھری صاحب سے بھی یہ سوال کیا، تو اب آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت کو بھی ہاتھ بڑھانا چاہیے اور مذاکرات کی میز پر آنا چاہیے؟ یہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ اب اس وقت جو حالات جس طرف جا رہے ہیں نا، تو اس بات چیت کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ ان کو بیٹھ کے بات چیت کرنی چاہیے، اور میں بیگم صاحب کی بات کو سچ کرتی ہوں کہ نگران حکومت سے زیادہ وہ کے بجائے نگرانی کے وہ ان کو قابو کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ تو دیکھیں، یہ اب وہ 90s کی سیاست تو رہی نہیں، یہ 2023 چل رہا ہے اور سوشل میڈیا اور سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں، تو یہاں پر نا اب یہ دباؤ والی، اور وہ کہتے ہیں نا لاٹھی جس سرکار نہیں چلے گی، تو وہ دباؤ والی سیاست بھی نہیں چلے گی۔ اب آمنے سامنے بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کرنا چاہیے۔ تو زیگم صاحب، ابھی جو زمان پارک میں سرچ آپریشن ہوا یا جو اس رات جو وہاں پر صورتحال تھی، آپ سمجھتے ہیں کہ شاید خان صاحب کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ جس راستے پر وہ چل رہے ہیں شاید اس سے کوئی حل نہ نکلے، اس لیے وہ اب یہ آمادہ ہوئے ہیں کہ شاید حکومت کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے؟ دیکھیے، خان صاحب کوئی معمولی لیڈر نہیں ہے اور پی ٹی آئی کوئی معمولی پارٹی نہیں ہے۔ اس وقت پاکستان کی مقبول ترین پارٹی ہے اور وہ مقبول ترین رہنما ہے، اور یہ بہت ہی پریشان کن بات ہے کہ یہ پارٹی اس طرح کے طریقے اختیار کر رہی ہے جو چھوٹی چھوٹی جماعتیں، انتہا پسند جماعتوں کو زیب دیتا ہے، اتنی بڑی پارٹی کو زیب نہیں دیتا۔ جو کچھ 2 دن وہاں ہوتا رہا اور جس طریقے سے طاقت کا استعمال ہوا، گاڑیاں جلائی جا رہی ہیں، پولیس کے خلاف وائلنس ہو رہا ہے، وہ کسی بھی صورت میں پی ٹی آئی کو، خان صاحب کو اس کو گوارا نہیں کرنا چاہیے، حالات جیسے بھی ہوں۔ اور خان صاحب کو اس بات کا اگر اندازہ ہو جائے اور اس بات کا احساس ہو جائے کہ بہرحال دوسری سیاسی قوتوں کے ساتھ بیٹھ کر ہاتھ ملا کر ہی ملک کو انہوں نے آگے لے کر جانا ہے، اور اگر اسٹیبلشمنٹ سے ان کے شکوے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنی آئینی حدود پار کی ہیں، تو ان کو بھی آئینی حدود میں رکھنے کا یہی طریقہ ہے کہ پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، وہ رولز آف دا گیم کو طے کریں۔ لیکن فرینکلی مجھے اس وقت نہیں نظر آتا کہ خان صاحب کی اینڈ پر کوئی بہت بڑی تبدیلی ان کے رویے میں آئی ہے۔ وہ اس بات میں تیار ہیں کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں، بلکہ مجھے تو یہ نظر آتا ہے کہ خود پی ڈی ایم کی حکومت اور پی ڈی ایم سے وابستہ جو جماعتیں ہیں، جو پہلے عمران خان سے بات کرنا چاہ رہے تھے، پی ٹی آئی سے بات کرنا چاہ رہے تھے اور 2018 سے وہ کوشش کر رہے تھے کہ وہ بات کریں، اب تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ پہلے کسی نہ کسی طریقے سے پی ٹی آئی کا عمران خان کا رگڑا لگایا جائے، اس کے بعد ہی کوئی آگے بات کی جائے۔ زیگم صاحب، یہاں پر ہم شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم واپس آتے ہیں تو یہیں گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید۔ سائرہ بانو صاحبہ، ہم پہلے بھی یہ ذکر کر رہے تھے، آپ نے بھی ان تمام مشکلات کا ذکر کیا جو اس وقت چیلنجز درپیش ہیں۔ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی ڈی اے جو ہے وہ ایوان میں موجود تو ہے، لیکن پھر اگر تمام یہ چیزیں ہیں، جیسے پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس ایوان میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو پھر اب جی ڈی اے کی کیا اسٹریٹجی ہے؟ کیا جی ڈی اے ابھی بھی ایوان میں بیٹھی رہے گی، یا پھر اس حوالے سے راجہ ریاض صاحب کے خلاف کوئی قانونی یا آئینی کارروائی ہوگی، یا پھر آپ بھی حکومت کا ساتھ یا ایون جو آپ اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ چھوڑنے کے لیے تیار ہیں یا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیے، جب پہلے دن ہم سے پوچھا گیا تھا کہ جی ڈی اے چھوڑے گی، ہم لوگوں نے بولا کہ ظاہر ہے، تو میں اپنی پارٹی کی بات کر رہی ہوں کہ آئین اور قانون کے مطابق ظاہر ہے ایک عوام نے یہ ہماری پارٹی کو بھیجا ہے تو ہم لوگ اسمبلی میں ہوں گے۔ باقی حکومت کا ساتھ بالکل بھی نہیں۔ اگر حکومت کا ساتھ دینا ہوتا تو وہ اس وقت بہت ساری جماعتیں وہاں پر گئی تھیں جن کے ضمیر جاگ گئے تھے۔ اور باقی رہی راجہ ریاض صاحب کے خلاف کارروائی، تو وہ اچھی بات ہے کہ سب کو نظر آ رہا ہے، بعض باتیں آپ کو کہنا نہیں پڑتا، کہ چیز کے لوگوں کو بتانا نہیں پڑتا، وہ فرق صاف ظاہر ہوتا ہے۔ تو باقی یہ کہ اپنی حیثیت میں ہم لوگ وہاں پر بیٹھے، جو مطلب ہو سکا اور جو مطلب وہ ہے وہ کریں گے۔ اور باقی یہ کہ پی ٹی آئی والوں کو میرا جو خیال ہے کہ نہیں جانا چاہیے تھا، ہونا چاہیے تھا ان کو، کیونکہ وہ ہوتے تو صورتحال پتہ نہیں، اس میں دو رائے ہے کہ مے بی پھر یہ جو باہر حالات ہے یہ ایسے نہ ہوتے، لیکن کم از کم یہ اندر ہوتے تو یہ حکومت چلا نہ سکتی اس ایوان کو۔ آپ کے سامنے ان کا کورم بھی نہیں پورا ہوتا، اور
कितने सारे बिल जिसके ऊपर कोई बहस या कुछ वो हो सकती थी, वो भी बिल्कुल खामोशी से सारा कुछ हो गया। तो वही बात है कि हमारी तादाद तो 3 लोग हैं हम लोग, और वैसे देखा जाए तो चित्राली साहब और बाकी 22 को तो मैं उनकी बी पॉकेट कहूंगी, वो टीम है उनकी। तो बस ऐसे ही हालात हैं, अल्लाह पाक रहम करे। तो अब देखेंगे, अब अगर इलेक्शन नहीं होते सायरा साहबा, सूबों की जानिब से जो ब्रीफिंग दी है, तो फिर जीडीए की क्या स्ट्रेटेजी होगी ऐवान के अंदर? देखिए वो जी फिर वो इंशाल्लाह ताला बताऊंगी। अब जाहिर है अभी तो ये वो कह रहे हैं ना कि ये हम कह रहे हैं, ऐसे है तो 100% पक्की बात के इलेक्शन नहीं होंगे। बस उसके बाद आप मुझे बताएं कि फिर आइन कहाँ रह गया। तो बस इस मुल्क किसका मतलब है कि बिना आइन के चल रहा है। इन्होंने उस आइन में सुकम तलाश कर लिए कुछ। मैं तो इतनी कानूनदान नहीं हूँ कि उन्होंने पता नहीं 254 तो 2 कौन से वो निकाल लिए कि अगर आइन ऐसे आइन पे शिक पे अमल ना हुआ जाए तो उसकी दूसरी सूरत क्या होती है, यानी कि आइन तोड़ने की सूरत में उसकी वो क्या कह रहे कि वो दूसरी सूरत क्या हो सकती है। तो बड़े बड़े कारीगर बैठे हुए कुछ ना कुछ कर लेंगे, लेकिन ये कि फिर आइन और कानून का लफ्ज किसी के मुंह पे सजता नहीं है। अगर वो आइन और कानून की बालादस्ती की बात करेंगे तो मेरे ख्याल में फिर चुल्लू में लेके बैठना चाहिए। ठीक है, तो जैगम साहब आप क्या समझते हैं? आपने देखा कि पहले गवर्नर केपी ने जो इलेक्शन की तारीख दी, उसके बाद जो दोबारा एक मीटिंग हुई तो उसमें फिर गवर्नर ने भी दोबारा मुश्किलात का इजहार किया और चैलेंजेस का इजहार किया। पंजाब हुकूमत की जानिब से भी यही ब्रीफिंग दी गई है। आपको क्या नज़र आ रहा है ये सारी सूरत हाल जो आपके सामने है, क्या पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात होते हुए आपको नज़र आ रहे हैं? देखिए, पहली तो बात ये है कि होने चाहिए। आइन में कोई ऐसी गुंजाइश मौजूद नहीं है कि इंतखाबात को गैर मुअय्यना मुद्दत तक या कई महीनों के लिए आगे लेकर जाएं। आइन में बड़े वाज़ेह तौर पर लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं इन सूबाई असम्बलियों के। लेकिन जिस तरह बताया गया कि सुकुम निकालने की कोशिश की जा रही है, सुकुम मौजूद नहीं है। ये एक तरह से आइन की वाज़ेह खिलाफ वर्जी होगी। जो आइन की 254 का आर्टिकल का मेरी बहन ने हवाला दिया, देखिए उसमें कोई इंडेफिनिट डिले का उसमें मकसद नहीं है। उसमें यह कि बहुत बड़ा उस्ताद अगर गिर पड़े और आपने कोई काम 20 दिन में करना था और 25 दिन में आपको करना पड़ गया, तो इसका मतलब है वो काम फिर भी जायज है। 254 सिर्फ ये कहता है, उसका मकसद ये नहीं है कि 20 दिन में अगर कोई काम होना है तो उसको आप 6 महीने बाद करें। और मेरा नहीं ख्याल कि अदालतें इस बात को तस्लीम करेंगी। लेकिन दूसरी तरफ हमें लग रहा है कि एक तहिया किया हुआ है एग्जीक्यूटिव ने कि किसी ना किसी तरीके से इलेक्शन को डिले किया जाए। हुकूमत का यह तहिया लग रहा है, सरकारी इदारों का यह तहिया लग रहा है, और वो मुख्तलिफ बहाने बना रहे हैं। बहुत शुक्रिया। अब नाज़रीन देखें कि जो खान साहब ने जलसे का ऐलान कर रखा है, उसके बाद पंजाब हुकूमत की जानिब से उनको इजाज़त दी जाती है या नहीं, और अगर नहीं दी जाती तो उसके बाद तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी क्या सामने आती है, और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के हवाले से जो सूरत हाल है अब देखेंगे उस पर भी क्या डेवलपमेंट सामने आती है। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, हमें दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।